औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ 13 रमज़ानुल मुबारक का खास वजीफा शेयर करूंगी जो कि बहुत ही मुजर्रिब और पावरफुल है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। आप इस वजीफे को करके तो देखें, अल्लाह पाक आप पर किस तरह मेहरबान होता है ये आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह। इस अमल को, इस वजीफे को 13 रमज़ानुल मुबारक के दिन करने से आपके तमाम बिगड़े हुए काम सुलझ जाएंगे और आपकी हर नेक दिली हाजत पूरी होगी, हर नेक दिली मुराद पूरी होगी इंशाअल्लाह। इसके अलावा इस अमल की बरकत से, इस वजीफे की बरकत से आप दुश्मनों की दुश्मनी से महफूज रहेंगे और हासिदों के हसद से महफूज रहेंगे इंशाअल्लाह। सामाईन, अहले इल्म का मानना है कि इस वजीफे की बरकत से हर वक्त एक दस्ते गायब उस इंसान के, उस शख्स के सर पर कायम रहेगा जो कि हर मामले में, हर काम में उसकी गैबी मदद फरमाएगा, गैबी मदद करेगा और उस शख्स की रहनुमाई भी करेगा कि फलां काम को आपने ऐसे करना है या फलां काम को आपने इस तरह सारे इंजाम देना है। इस तरह के ख्यालात इंसान के जहन में आते रहेंगे। जब अल्लाह की उस पर रहमत होगी, अल्लाह का उस इंसान पर फजलो करम होगा, तो उस इंसान को अल्लाह तुबारक व तआला की तरफ से रहनुमाई मिलेगी जो कि अल्लाह तुबारक व तआला ने उसके सर पर दस्ते गायब कायम रखना है। वही दस्ते गायब की मदद से उसकी रहनुमाई भी होगी और उसे पता भी चलेगा कि मैंने ये काम किस तरह सारे इंजाम देना है। यानी गैबी मदद उसकी अल्लाह तुबारक व तआला खुद फरमाएंगे इंशाअल्लाह। आज का अमल इसमें आजम का है और याद रखें कि इसमें आजम एक ऐसा ताकतवर और रूहानी अमल है जिसकी वजाहत कई मुकामात पर हदीस मुबारका से भी मिलती है। इन हदीस मुबारका से साफ जाहिर होता है कि अस्माए आज़म को वसीला बनाकर जो दुआ भी मांगी जाए वो कभी रद्द नहीं होती, बल्कि रद्द होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। इसलिए आज की वीडियो का आगाज भी हम रब्बे करीम की बाबरकत सिफात से करते हैं जो कि वदूद भी है, जब्बार भी है, रहीम भी है, करीम भी है और इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर भी है। तो आज मैं आपको अल्लाह के सिफाती नाम का वजीफा बताऊंगी जो कि बहुत ही मुजर्रिब और पावरफुल है। आप इस वजीफे को 13 रमजानुल मुबारक के दिन करके तो देखें, अल्लाह पाक आप पर किस तरह मेहरबान होता है ये आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे एक गुजारिश है कि मेरी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। अगर आप मेरी इस वीडियो को आखिर तक देखेंगे तो आपको वजीफे की अच्छी तरह समझ आ जाएगी और आपको तरीकाकार की भी अच्छी तरह समझ आ जाएगी अगर आप मेरी वीडियो को आखिर तक देखेंगे। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने 13 रमजानुल मुबारक के दिन मगरिब की नमाज अदा करने के बाद 2 रकत नवाफिल नमाजे हाजत के अदा करने हैं और सूरह फातिहा के बाद 33 मर्तबा 33 टाइम आपने सूरह इखलास पढ़नी है और इसी तरीके से, इसी तरतीब से आपने दूसरी रकत भी अदा करनी है। यानी सूरह फातिहा के बाद 33 मर्तबा आपने सूरह इखलास पढ़नी है। फिर आपने अलग कमरे में बैठ जाना है या उसी जगह बैठ जाना है और 1000 मर्तबा अल्लाह के सिफाती नामों का विर्द करना है। अल्लाह के सिफाती नाम क्या हैं और इन्हें पढ़ना कैसे है, तवज्जो से सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या मुगनी, या वदूदु, या जब्बारू, ये अल्लाह के 3 सिफाती नाम हैं और आपने इन तीनों को इकट्ठा पढ़कर एक तसव्वुर करना है और इसी तरतीब से, इसी तरीक़ेकार से आपने इन अस्माए आज़म को 1000 मर्तबा मुकम्मल करना है। तवज्जो से सुन लें। या मुगनी, या वदूदु, या जब्बारू, ये 1 मर्तबा हो गया।
یا مغنی، یا ودودو، یا جبارو، یہ 2 مرتبہ ہو گیا۔ اسی ترتیب سے، اسی طریقہ کار سے آپ نے 1000 مرتبہ اللہ کے صفاتی ناموں کا ورد کرنا ہے۔ اس کے اول آخر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی لازم پڑھنا ہے۔ اب یہاں ایک ضروری بات سن لیں، 2 رکعت نوافل آپ نے مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد پڑھنے ہیں۔ اگر آپ کے پاس مغرب کی نماز کے بعد وقت نہیں ہے، عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد بھی کر سکتے ہیں۔ اگر مغرب کی نماز کے بعد آپ کے پاس ٹائم ہے تو تب کر لیں، عشاء کی نماز کے بعد ٹائم ہے تو تب کر لیں۔ اگر آپ کے پاس عشاء کی نماز کے بعد بھی ٹائم نہیں تو آپ تہجد کے وقت اللہ کے صفاتی ناموں کی تسبیح کر سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیں کہ آپ نے فجر کی اذان سے پہلے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ جب 1000 مرتبہ یہ تسبیحات آپ مکمل کر لیں، اللہ کے صفاتی ناموں کو 1000 مرتبہ پڑھ لیں، تو آپ نے اللہ سے رو رو کر، گڑ گڑا کر، نہایت عاجزی انکساری سے دعائیں مانگنی ہیں کہ یا اللہ ہمیں ہمارے ہر نیک کام میں، ہر نیک مقصد میں کامیابی عطا فرما، ہماری ہر حاجت، ہر خواہش کو پورا فرما، ہر مراد کو پورا فرما، ہمارے سارے بگڑے ہوئے کاموں کو اپنی رحمت اور اپنے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سلجھا دے، اور ہماری غیبی طریقے سے مدد فرما، اور ہمیں حاسدوں کے حسد سے بچا، دشمنوں کی دشمنی سے بچا، ظالموں کے ظلم سے بچا۔ اس طرح آپ نے اللہ سے اپنے لفظوں میں خصوصی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا، آپ کے رزق کو وسیع و کشادہ کرے گا، اور آپ پر اپنی رحمت کے اور رزق کے دروازے ہمیشہ کے لیے کھول دے گا، اور آپ کو اپنے خزانے میں سے عطا کرے گا، کبھی کسی کا محتاج نہیں کرے گا انشاءاللہ۔ اگر آپ 13 رمضان المبارک کے دن مغرب کی نماز کے بعد اس عمل کو، اس وظیفے کو پوری توجہ اور پورے یقین سے کر لیں تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ پر ضرور مہربان ہوگا۔ اس وظیفے کو کرنے کے لیے آپ کا یقین کا پکا ہونا ضروری ہے، کیونکہ جو میں نے آپ کو وظیفہ بتایا ہے وہ قرآنی سورت کا وظیفہ ہے جو کہ آپ نے نوافل میں پڑھنی ہے۔ اس کے علاوہ یہ وظیفہ اسماء اعظم کا ہے، اللہ کے صفاتی ناموں کا وظیفہ ہے، اور اللہ کے صفاتی نام بہت بابرکت ہیں، بہت عظمت والے ہیں، بہت ہی فضیلت والے ہیں، اور ہر نام اپنی اپنی الگ الگ سلطنت رکھتا ہے۔ جب آپ اللہ کو اللہ کے صفاتی ناموں سے یاد کرتے ہیں تو اللہ پاک بہت زیادہ خوش ہوتا ہے کہ میرا بندہ میری حمد و ثنا کر رہا ہے، اور انسان جو کچھ بھی مانگتا ہے اللہ پاک اسی وقت اسے عطا کرتا ہے۔ اور ویسے بھی آپ سب جانتے ہیں کہ رمضان المبارک کا مہینہ بہت ہی بابرکت مہینہ ہے، بہت ہی عظمت والا مہینہ ہے، اور اس مہینے میں دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کے لیے رحمت، مغفرت اور بخشش کے دروازے کھول دیتا ہے، اور اپنے بندے سے کہتا ہے کہ اے میرے بندے مجھ سے مانگ، میں تجھے عطا کروں گا۔ مانگ لے، جس نے مجھ سے بخشش مانگنی ہے میں اسے بخش دوں گا، جس نے اپنے گناہوں سے توبہ کرنی ہے وہ توبہ کرے، میں اس کی توبہ کو قبول فرماؤں گا۔ تو یہ رمضان المبارک کا مہینہ بہت ہی بابرکت والا مہینہ ہے، بہت ہی رحمتوں والا مہینہ ہے۔ اس مہینے میں آپ اللہ سے جتنی برکتیں مانگیں گے اللہ پاک آپ کو عطا کرے گا، جتنی رحمتیں مانگیں گے اللہ پاک آپ کو اتنی رحمتوں سے نوازے گا۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کا ایمان اور یقین پکا نہیں ہوتا، تو وہ قرآنی عمل کرنے کے باوجود بھی انہیں کوئی فائدہ نہیں ہوتا، کیونکہ ان کا ایمان ہی پکا نہیں، ان کا یقین ہی پکا نہیں ہوتا۔ اور بزرگان دین کا کہنا ہے کہ جسے یقین کامل مل گیا اسے سب کچھ مل گیا۔ تو جب آپ کا یقین پکا ہوگا کہ ہم نے اللہ سے مانگنا ہے، نبی کا صدقہ دے کر مانگنا ہے، تو اللہ ہمیں ضرور عطا کرے گا۔ اگر آپ اس بات کو اپنے ذہن میں، اپنے دل و دماغ میں بٹھا کر اللہ سے کچھ مانگیں گے تو یقیناً رب کریم کی ذات آپ کو ضرور نوازے گی اور بے بہا نوازے گی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام
तमाम बातों पर मुझे और आप तमाम सामाइन को अमल करने और सदक़े की नीयत से दूसरों के साथ शेयर करने की तौफीक दे, पंजगाना नमाज पढ़ने की तौफीक दे, सिरात मुस्तकीम के रास्ते पे चलने की तौफीक दे, आमीन। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन बटन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। इंशाअल्लाह फिर किसी नए वजीफे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।